हर दिल अजीजी के लिए यानी हर किसी का पसंदीदा बनने के लिए खास अमाल बताने जा रहा हूँ। जो इंसान ये वाइज रखता है कि हर इंसान उससे मोहब्बत करे, उसका एहतराम करे, उसकी बात माने। ये किसी एक इंसान के लिए अमलियात नहीं बताए जा रहे, ये हर इंसान पे असर करते हैं। जिसके सामने इंसान जाता है वो इंसान आपका दीवाना हो जाता है। ये औलिया अल्लाह के बयान करदा खास अमाल है। इंसान अगर ये चाहता है कि वो हर इंसान का पसंदीदा बन जाए, लोग उसकी इज्जत करें, मोहब्बत करें, तो आज के अमाल मुकम्मल देखिएगा, इंशाल्लाह आसान अमाल है। आपको इज्जत भी मिलेगी, मोहब्बत भी मिलेगी। बाल बहनें हमें मैसेज करती हैं कि जहाँ उनकी शादी या ससुराल वाले इज्जत नहीं करते, मोहब्बत नहीं करते, वो भी कर सकते हैं। बाद भाई ये कहते हैं कि हम दूसरे मुल्क में हैं, जिसके पास काम करते हैं वो हमें इंसान ही नहीं समझता। बाद औक़ात इंसान की कहीं शादी हो रही होती है, तमाम लोग राजी होते हैं, लेकिन कोई एक खास इंसान राजी नहीं होता। वो आपको नापसंदीदा समझ रहा होता है, तो फिर भी करेंगे, फायदा मिलेगा। या बाज़ औक़ात पूरी फैमिली आपको पसंद नहीं करती होती, तो ऐसी सूरत में अमल करेंगे, इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। खास अमाल है, आम नहीं है। नक्श हर दिल अजीजी के लिए शेख अहमद दिजरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो इस नक्श को इस्तेमाल करेगा तो हर दिल अजीज हो जाएगा, सरदारों रहनुमा होगा। इस नक्श को तहारत के साथ लिखकर गले में बांधे। नक्श ये है, ये छोटा सा नक्श है। प्रेम निकलवाना चाहे प्रेम निकलवा सकते हैं, हाथ से नकल करना चाहें तो हाथ से भी नकल किया जा सकता है। सिर्फ इसे नकल करके गले में पहन लेना है। इंशाल्लाह जैसे कि बयान किया गया कि इंसान जैसे सरदार होता है, उसकी इज्जत की जाती है, इस तरह लोग इज्जत करेंगे, एहतराम करेंगे। जो लोग अपने आप को सबसे हकीर समझते हैं कि किसी महफिल में जाएं, आपकी तरफ कोई ध्यान नहीं देगा, आपको ना अपने पास कई लोग बैठने देते हैं, अपने आप को आला समझते हैं, ये अमल करेंगे, फिर किसी महफिल में जाके देखिएगा, आपको फर्क पता चल जाएगा इंशाल्लाह। इज्जत और जलाल के हसूल के लिए यानी इज्जत भी मिलेगी, रोब दबदबा भी आपको होगा। ये उन लोगों के लिए है जिनको कोई वैल्यू ही नहीं देता, जिनकी बात नहीं मानी जाती, बात सुनी नहीं जाती। याद रखिएगा, जिसका रोब और दबदबा होता है उसकी लोग बात सुनते हैं, बात मानते हैं, चाहे वो खौफ से सुन रहे हों, डर से सुन रहे हों या मान ले हों, चाहे वो मोहब्बत में, इज्जत में, एहतराम में मान ले हों। तो ये जो मैं अमल बताने जा रहा हूँ, ये भी बड़ा खास नक्शा है। जो इंसान चाहता है कि उसकी किसी आका की तरह, किसी सरदार की तरह, किसी आला बरतर ओहदे पे कोई इंसान फायज हो, उसकी तरह लोग इज्जत करें, तो इसको आपने करना है। लोग मोहब्बत भी करेंगे, एहतराम भी करेंगे, इज्जतें भी मिलेंगी। इसको करने का तरीका ये है कि इस नक्श को लिखकर गले में डालें, नहायत पाकी के साथ नक्श लिखा जाए। नक्श ये मैं जितने नकूश बता रहा हूँ, एक पे इन्हें तन्हाई में करना है, बावजू हालत में नकल करना है। माहवारी की हालत में नकल नहीं कर सकते, पहना जा सकता है। पिछला भी जो मैंने अमल बताया वो भी माहवारी के दिनों में गले में पहन सकते हैं, लेकिन उसे नकल माहवारी के दिनों में नहीं करना चाहिए, बावजू हालत में करें, तन्हाई में, यानी ऐसा कमरा हो जहाँ पे कोई आए जाए ना उस वक्त। अगर प्रिंट निकलवाना है तो फिर भी खुद प्रिंट निकाल सकते हैं, कोई और निकाल के नहीं दे सकता। अगर प्रिंटर आपके पास पड़ा हुआ है तो खुद प्रिंट निकाल सकते हैं। अगर कोई और देख के सारे अदाद को नज़र मार के आपको प्रिंट देता है तो फिर इसका असर जाता रहता है, क्योंकि इसकी जहाँ नज़र किसी की पड़ जाए इस पे, तो फिर वो चीज़ इसमें नहीं रहती। तो इन बातों का ज़रा ख्याल रखा करें अगर आप चाहते हैं कि आपको अमल का फ़ायदा मिले। जिस शख्स के पास जाए वो मोहब्बत से सूरत पूरी करे, यानी जिस इंसान के पास ये अमल करके इंसान चला जाता है वो आपकी बात सुनता है। यहाँ तक कि अगर आप ज़रूरतमंद हैं, उससे कोई गर्ज है आपको, आप वो कर्ज पूरी करना चाहते हैं, तो वो आपकी बात मानेगा। अदद इस्मा के और दो बड़े आयत के नक्श, एक वक्फी दूसरा तकसीरी, और फिर इसके बाद तीन नक्श और पस जुमला बड़ा है। ये नक्श है जी, एक, दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात।
کیا یہ جاتا ہے کہ پہلے دن یہ 7 میں 12 نقش ہیں، اس کو میں بعد میں سمجھاتا ہوں۔ یہ آخری نقش بھی میں دکھائی دیتا ہوں، پہلے میں آرام سے آپ کو نقوش جو ہے ان کو دکھا دوں تاکہ آپ کو نقل کرنے میں مشکل نہ پیش آئے۔ نہ بھی دیر ہو کے بھی ان کو نقل بھی کر سکتے ہیں، پرنٹ نکلوانا چاہیں تو پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں۔ اب میں 12 نقش کے بارے میں سمجھا دیتا ہوں۔ یہ پہلا نقش جو ہے جس کے اوپر 1 لکھا ہوا ہے، یہ 2 دفعہ بنایا جاتا ہے، پہلے دن دوسرے دن۔ ٹھیک ہے، دوسرا نقش ہے، پھر اس کو تیسرے دن پر چوتھے دن بنایا جاتا ہے۔ اس طرح یہ 4 ہو گئے۔ اب تیسرا جب بنائیں گے تو یہ 5ویں دفعہ اور 6ٹھی دفعہ ہوگا۔ اس طرح آپ نے چوتھے کو بھی 2 دن مزید بنانا ہے، اور اس کے بعد 5ویں کو 2 دفعہ بنایا جائے گا۔ اب جو آخری 6ٹھا اور 7واں رہ جائیں گے، ان کو آپ نے ایک ایک بنانا ہے، اور ہر دفعہ جس انسان کے سامنے جانا چاہتے ہیں یا تمام لوگوں کے لیے عمل کر رہے ہیں کہ میں جس کے بھی سامنے جاؤں کو میری غرض پوری کرے، مجھ سے محبت کرے، آپ نے اس کو دعا کرنی ہے، اور ان تمام نقوش کو اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ کسی تعویذ میں بنوا لیں، گلے میں پہن لیں، دائیں بازو میں باندھ لیں، جیسے آسانی ہو۔ جب بھی آپ کسی انسان کے سامنے جائیں گے، وہ آپ کی بات سنے گا، بات ماننے گا، آپ کی غرض پوری کرے گا، انشاءاللہ خاص عمل کریں گے، فائدہ ملے گا۔ لوگوں میں مقبولیت اور ظالم کو ذلیل کرنے کا عمل، اور جو شخص اس آیت شریفہ کا نقش جو ضرب دیا گیا ہو، اس کے عدد کمی اپنے میں مشک گلاب کے پانی اور زعفران سے لکھے، اور اس کو آپ نے اپنے گلے میں پہن لینا۔ یہ نقشہ انشاءاللہ تعالی آپ کو مقبولیت بھی ملے گی، آپ کی لوگ بات بھی مانیں گے اور محبت بھی کریں گے۔ باقی آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اجازت ضرور لے لیا کریں۔ اجازت اسی طرح لینی ہے کہ جنہوں نے پہلے چینل سبسکرائب کر لیا وہ انہیں اجازت کی ضرورت نہیں ہے، نہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی سب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ آپ دیکھیں کہ پہلے بھی ہمارے جو عملیات ہیں ان کے نیچے کمنٹس پڑھیے گا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ لوگوں کو کس حد تک فائدہ ملتا رہا ہے۔ تو چونکہ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی سب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے سبسکرائب کرنا۔ اور دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں لازماً چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے کہ پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے۔ یہ اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک جات پوری کر دے۔ آپ دیکھیں گے جیسے ہی آپ نام چھوڑتے ہیں اور دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ کے مسائل بغیر عملیات کے بھی حل ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ سلسلہ ہم نے پہلی دعا شروع نہیں کیا، پہلے قریشی سبز چینل پہ کئی سال پہلے شروع کیا گیا تھا، اور لوگوں کو فائدہ ملتا رہا۔ انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ملے گا، اور آپ کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا اگر آپ کمنٹس میں چھوڑتے ہیں۔